जी वेलकम बैक टू मॉर्निंग मसाला। और हमारी गुफ्तगू चल रही है अस्मा जरनाब से, जो कि है मिस पाकिस्तान, और बड़ा अच्छा रिस्पांस आ रहा है, खूब कॉल्स आ रही है। और एक मज़े की बात मैं आपको बताऊं, अभी मेरी एपी ने बताया, अमरीन ने, कि जी एक लड़के ने कॉल किया, उन्होंने कहा कि मैं इनको प्रपोज करना चाहता हूँ। तो मैंने कहा ले लेनी थी कॉल, मतलब इसमें कोई बुराई तो नहीं है। अस्मा से हम पूछेंगे शादी के क्या प्लान्स हैं, लेकिन इससे पहले जो हमारी बात चल रही थी डिजाइनर्स की तरह, उनकी तो शामत ले लें कि भाई मिस पाकिस्तान को वार्डरोब देने में आपने ज्यादती की। बताएं जरा। बट ऑब्वियसली शायद जब नहीं बनी थी तो पता नहीं था लोगों को, लेकिन फिर भी कॉन्टेस्ट के लिए लेकिन जा हाँ रही थी, कॉन्टेस्ट के इंटरनेशनली लिए आप बिल्कुल। रिप्रेजेंट कर और रही इवन थी। आप ये देखो कि मैंने जो मेरे डायरेक्टर है, नेशनल डायरेक्टर उस्मान अमन, उनके थ्रू कि हम लोग पूरा अपना जो लेटर है जो मेरे नाम से आया हुआ, वो सब हम फॉरवर्ड कर रहे हैं उनको कि ये सिलेक्टेड है और आप पार्टिसिपेट करें इंटरनेशनली। बट मुझे ऐसा लगता है कि जितनी इन्होंने बनाई हुई है ना ऑर्गेनाइजेशन, सीरियसली ये PSFDC और ये वो हम सपोर्ट करते हैं, हम न्यू टैलेंट कुछ नहीं है, ये सिर्फ अपनी ही सेटिस्फेक्शन के लिए हो रहा है सब, मुझे ये लगता है। क्योंकि क्या सपोर्ट किया आपको? मतलब आप देखिए, एक डिजाइनर ये कह रहा है कि कॉल की है वार्डरोब के लिए, सब कुछ उसने बताया कि सिलेक्टर चीज के आप ऐसा क्या करें, जो फेमस मॉडल्स होती है ना उनसे उनकी वार्डरोब मेरे से लिया करें। ये जो ऐसे लोग होते हैं या अभी आ रहे हैं इस तरह से, भाई क्या पता कि आपके उन फेमस मॉडल से ज्यादा बड़े लेवल पे हम लोग सिलेक्ट हो गए। बिल्कुल। ये लाजमी है कि आप जिनको जानते हैं आपने उनको ही सपोर्ट करना है। पता नहीं कब नेगेटिविटी खत्म होगी। सही बात है। और देखिए मतलब इंटरनेशनल लेवल पर आप जाके जो है रिप्रेजेंट करने वाली थी, और मतलब अगर प्रमोशन की बात करते हैं कि जी अपने टैलेंट को प्रमोट करें, तो ये क्या था फिर? ये तो ना इंसाफी है। आई थिंक फिर ये जो इंटरनेशनली जी फैशन शोज होते हैं, हम दूसरी कंट्रीज में प्रमोट करेंगे, वो सिर्फ एक पैसा बनाने की गेम होती है। बेसिकली आप प्रिटेंड ये कर रहे होते हैं कि आप इंटरनेशनली अपनी कंट्री को रिप्रेजेंट करें, तो आप उसके अदर हैंड मेरा ख्याल है कि फिर अपनी वो आप मनी मेकिंग कर रहे होते हैं ना, बिकॉज आप क्या सपोर्ट कर रहे हैं। अच्छा आप बताई थी टाइटल किसको मिला था ड्रेसेस पे? मिला था मिस कोलंबिया को और मिस कोलालमपुर को और साउथ एशिया, 3 लड़कियों, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि हर दिन के 2 गाउन्स होते थे, एक इवनिंग गाउन एंड कॉकटेल गाउन। इंतहाई शर्मिंदगी की बात है मेरे ख्याल से, माशाल्लाह जितनी खूबसूरत इनकी फिजिक है और जितनी ये स्मार्ट है, अगर ड्रेसेस अगर हमारे डिजाइनर सपोर्ट करते हैं और इतने अच्छे अच्छे डिजाइनर्स हैं और अच्छे अच्छे ड्रेसेस बनाते हैं, तो मेरे ख्याल से ये टाइटल भी आपको मिलता। यहाँ पर हमारे साथ कॉल पे मौजूद हैं अस्मा की मदर, उनसे बात करते हैं। हेलो अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है आपका? बिल्कुल ठीक ठाक। अच्छा, आपकी बेटी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है, बड़ी मजे की गुफ्तगू चल रही है। आपसे सबसे पहले तो मैं ये जानना चाहूंगी कि इतनी टॉप की मॉडल बन गई है, मिस पाकिस्तान बन गई है, डायरेक्शन भी करती है, एक्ट्रेस भी है, बेटी कैसी है? बहुत अच्छी है। अच्छा, इनकी अच्छी बातें बताएं ना, क्या अच्छा है? बेटी तो बहुत अच्छी है, टॉप की मॉडल, और वो तो लोग ही डिसाइड कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। बेटी तो वो बहुत अच्छी है। सही, अच्छी मॉडल है, जब भी आज हमारे बीच में बैठी हुई है और मिस पाकिस्तान है, जाहिर सी बात है। आप मुझे ये बताएं किस तरह का इनका रवैया है, घर में तंग तो नहीं किया इन्होंने कभी? नहीं नहीं, मेरी तो फ्रेंडली है बहुत बेटी। अच्छा, सही। क्या मैसेज आप देना चाहेंगी इनके लिए? बस इसी तरह अल्लाह करे ये तरक्की करती रहे। आमीन। बिल्कुल बिल्कुल, बहुत शुक्रिया, आपने बता दिया कि बेटी भी अच्छी है। हम ये जानना चाह रहे थे कि इतना सब कुछ अच्छा करती है तो घर वालों से भी पूछे ना। नहीं, आई थिंक आई एम वेरी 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 फ्रेंडली पर्सन। इवन हमारे घर में मेरी मेड से लेकर कोई भी स्वीपर तक होता है ना, तो वो ये होता है कि मैं गेट से निकलती हूँ, दे लाइक इस तरह करेंगे, तो मेरी अम्मा कहती है तुम्हें जानती हूँ, कहती हूँ हाँ इज माय फ्रेंड, कहती किसी को तो छोड़ दिया करो। बट वो होता है ना कि मेरा एक ही लाइफ में है कि इफ यू आर पॉजिटिव, थिंक पॉजिटिव, हर जगह से पॉजिटिव वाइब्स आती हैं, एंड पता नहीं आपकी एक लास्ट स्माइल किसी के दिल से क्या दुआ लेके निकल आए ऑनेस्टली। और यहाँ पे पॉजिटिव वाइब्स की बात हो रही है। अब जब मेरी मुलाकात हुई अस्मा से, इस वक्त भी मौजूद है, मुझे इतनी अच्छी इनसे वाइब्स आ रही थी और मुझे लग रहा था कि वाकई बात हो रही थी उस्मान से भी कि बहुत इनोसेंट है, और इसमें कोई शक नहीं है कि बहुत सारी मॉडल्स हैं, नाम मैं नहीं लूंगी, लेकिन इतनी तेज होती हैं कि आप उनके साथ बातचीत भी नहीं कर सकते। ठीक है, मतलब वो तेजी और करख्तगी जो है वो अस्मा में बिल्कुल नहीं, और ये बहुत अच्छी बात है। अल्लाह करे कि आप जब मिस यूनिवर्स भी अल्लाह ताला आपको बनाए, तब भी आपका एटीट्यूड जो है लोगों के साथ ऐसा ही रहे, अल्लाह करे। अच्छा, घर वालों का रिएक्शन, अम्मा से बात हो रही थी आपकी, तो क्या रिएक्शन था जब आप मिस पाकिस्तान बनी? भाइयों को थोड़ा सा डर था बिकॉज उन्हें पता था कि गई है, लेकिन ये नहीं पता था कि इस तरह से नॉमिनेट हो जाएगी और ये वो। बट अम्मा शी इज जस्ट लाइक माई फ्रेंड। मेरी लाइफ में मेरी कोई बेस्ट फ्रेंड नहीं है,
اور کوئی ایسی بات نہیں ہے جو میں اپنی ماں سے شیئر نہیں کرتی. ایون دو کوئی پرپوز کر دے, کوئی بڑی سے بڑی میری لائف میں بات ہو جائے, آئی جسٹ ڈائریکٹلی کال مائی موم اینڈ سے ماں یہ ہو گیا, اینڈ شی از لائک اچھا یہ کر لو وہ کر لو. تو مس پاکستان کا بھی جب مجھے پتا چلا تھا کہ میں سلیکٹ ہوئی تو میں انہیں کے ساتھ مارکیٹ جا رہی تھی, گاڑی ڈرائیو کر رہی تھی, اینڈ آئی واز لائک مجھے کال آئی عثمان کی کہ اسما تم سلیکٹ ہو گئی ہو. میں نے کہا عثمان ایسا نہیں ہو سکتا, کہتا تم سلیکٹ ہو گئی ہو. تو میں نے اپنی اماں کو بتایا تو میری اماں کہتی بیٹا بہت نارمل, میں نے کہا مذاق کر رہا ہے. تو میں نے اپنی اماں کو بتایا, میری اماں کہتی ابھی چپ کر کے مجھے گھر لے کے چلو شاپنگ کرواؤ, یہ تمہاری روز کی فضول باتیں سن کے میں تنگ آ گئی. تو میں نے کہا مجھے کوئی سیریس لیتا ہی نہیں ہے. تو بس ایسے ہی کہ میرے گھر والے کبھی مجھے سیریس نہیں لیتے. میرا بھائی میں گھر چلی جاؤں تو ہر الٹی حرکت اس کے سامنے ہو رہی ہوگی, بیکاز ہی از ویری ڈسپلنڈ پرسن, کہ ایسے بیٹھ کے کھاؤ, گلاس کی آواز نہ آئے, اور وہ سب الٹے کام میرے سے اس کے سامنے ہو رہے ہوتے ہیں. ہاں بالکل, چھوٹے ایسے ہی ہوتے ہیں, میرا بھی یہی حال ہے. صحیح. یہاں پر ہم ایک اور کال لیتے ہیں. ہیلو السلام علیکم. ہیلو السلام علیکم. میرا سلام خراب ہو گیا. جی کون بات کر رہا ہے؟ یہ تو پہچاننا پڑے گا, اسما بیٹھی ہوئی ہے, اسما کو دیکھ رہا ہوں میں. اچھا اسما پہچاننا کو پہچاننا پڑے گا کہ کون بات کر رہا ہے. احمد علی ہاشمی. ہیلو جی پہچان لیا آپ کو؟ پہچان لیا مجھے؟ احمد علی ہاشمی. اوئے یہ کس نے پہچان لیا؟ آواز بدل گئی تھی. بھی بہت اچھا شو چل رہا ہے آپ لوگوں کا. جی کیا کہنا چاہیں گے اسما کے بارے میں؟ اسما کے بارے میں یہی کہنا چاہوں گا کہ بہت ہارڈ ورکنگ ہے, بڑا اچھا کام کر رہی ہے. میرے ساتھ بھی کچھ پلیز میں کچھ سیٹ کام میں کام کیا ہے اس لیے میرے ساتھ. صحیح. اور میری بڑی اچھی دوست بھی ہے اور بڑا اچھا کام چل رہا ہے. صحیح. احمد اتنی تعریفیں ہو رہی ہیں 1 گھنٹے سے اسما کی, کوئی برائی بھی کر دیں, کوئی بری بات بھی بتا دیں. اچھا بری بات یہ ہے کہ یہ کیئرنگ بہت زیادہ ہے نا, یہ اس کی سب سے بری بات ہے. چاہے کوئی بھی ہے, ہم جب بھی اکٹھے کہیں پہ بھی بیٹھے ہوں, کھانا وغیرہ کھا رہے ہوں, تو اسے ہم سے زیادہ فکر ان لوگوں کا ہوتا ہے. جیسے تمہارا پی این ہو گیا, اس ویپر ہو گیا, یار اس کے لیے بھی نکال دو, یار اس کے لیے بھی کر دو. میں کہتا ہوں یار پہلے خود تو کھا لو بھائی. کیا بات ہے, وہ چیزیں بہت زیادہ ہے, اس کو پتا ہے. بہت خوبصورت. اس کو بری بات تو نہیں کہوں گا, لیکن ایک یہ بہت زیادہ کیئرنگ ہے, یہ مجھے بہت زیادہ اریٹیٹ کرتی ہے بات. اچھا احمد بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. اتنی خوبصورت بات ہے. میں یہی بات سوچتی ہوں اور کرتی ہوں کہ آپ جتنے خوبصورت ہوں, اگر آپ خوبصورت ہیں بظاہر اور اندر سے آپ خوبصورت نہیں ہیں تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہے ایسی خوبصورتی کا. اور بے شک مجھے جو خود بھی اندازہ ہوا اور جو ہم نے باہر سے بھی فیڈ بیک لیا, ماشاءاللہ سے ہر بندہ یہ کہہ رہا ہوتا ہے کہ دل کی بہت اچھی اور بہت اچھی بات ہے. اچھا اسما اب مجھے یہ بتا دیں, ہائٹ کا تو میں نے آپ سے پوچھا ہی نہیں, آپ کی ہائٹ کتنی ہے؟ میری ہائٹ 5'11". 5'11", and I think the best part in my beauty is my height. صحیح, بالکل بہت میٹر کرتی ہے. اچھا بچپن میں یہ ہوتا ہے کہ جیسے مجھے بڑا کمپلیکس تھا نا اسکول میں, لمبی ہائٹ, اس وقت آپ کو اندازہ نہیں ہوتا, آپ ٹال ہوتے ہیں, آپ کہتے ہیں اس کلاس میں سب سے لمبے پیچھے کھڑے. بہت ساری چیزیں سیریسلی بہت برا ہوتا تھا. بٹ اسکول میں بھی بس مجھے کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی اتنی خاص بلیسنگ ہے کہ چیزیں مجھے خود اپروچ کر رہی ہوتی ہیں. آئی واز ان اسکول اینڈ آئی واز ویری ٹال, تو جب بھی میں گزرتی تھی تو میری ہمیشہ اسپورٹس ٹیچر مجھے کہتی تھی کہ آؤ اور باسکٹ بال کھیلو, یہ کرو وہ کرو. اینڈ آئی واز لائک کائنڈ آف اے ویری سیڈکٹیو گرل, بڑی ڈیسنٹ سائڈ پہ, میرے سے یہ نہیں ہوتا تھا. تو اسکول میں بھی میں ایک پرنسس کی طرح تھی, بیکاز پرنسپل میری اماں کی فرینڈ تھی. اور یہ ہوتا تھا کہ لنچ ٹائم میں میرا لنچ آتا تھا اور میری ساری فرینڈز ارد گرد بیٹھی ہوتی تھی اور میرا سرونٹ لا کے سرو کرتا تھا اور پتا ہوتا تھا آج اسما کے گھر سے یہ آنا ہے. شروع سے وی آئی پی ٹریٹمنٹ بہت زیادہ نا. تو وہ ٹیچر مجھے کہتی تھی, تو میں نے آ کے اماں کو کہا, میں نے کہا اماں بہت پیچھے پڑی ہے, مجھے روز کہتی ہیں باسکٹ بال کھیلو, مجھے نہیں کھیلنا. تو اماں کہتی اچھا میں آ کے بات کروں گی. تو وہ آئیں تو انہوں نے کہا جو مرضی ہو جائے کھیلنا پڑے گا. اب اماں بھی ہار گئی ان کے آگے, تو پھر کیا ڈرامہ